बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक बहुत ही आलीशान और बहुत ही मुजर्रब आज़मूदा अमल मुबारक लेके मैं हाज़िर हूँ। ऐसा अमल है, ऐसा वजीफ़ा है, एक ऐसा लफ्ज़ जो आपके नसीब और तकदीर को बदल देगा। एक ऐसा लफ्ज़ जिसके पढ़ने से, जिसके ज़िक्र करने से, जिसका वजीफ़ा करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़रिश्ते नाजिल हो जाएंगे और सख्त से सख्त और बड़ी से बड़ी हाजत मिनटों में, घंटों में नहीं, मिनटों में हल हो जाएगी। मोहतरम नाजरीन, आज का ये वजीफ़ा हर जायज़ हाजत के लिए, तमाम तर परेशानियों के लिए बहुत ही मुजर्रब और आज़मूदा है। हर उस परेशानी के लिए जो हल होने का नाम नहीं ले रही। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा मुबारक अमल कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई हाजत पेश होती, जब भी कोई हाजत दरपेश होती तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुबारक वजीफ़े की तरफ रजू फरमाते। इसके हवाले से हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जिस शख्स को अल्लाह ताला या किसी इंसान की तरफ कोई हाजत हो, अल्लाह ताला की तरफ हाजत हो या अल्लाह के किसी बंदे की तरफ हाजत हो, तो उसको चाहिए कि कामिल वज़ू करे और 2 रकत नमाज नफल पढ़े, फिर अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करे, फिर बारगाह इलाही में अल्लाह ताला की हमद के बाद बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तोहफ़ा दरूद सलाम पेश करे। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दरबार में दुआ करे तो इंशाअल्लाह ताला उसकी हाजत पूरी हो जाएगी। हज़रत उस्मान बिन हनीफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि एक नबीना शख्स बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाएं कि अल्लाह मेरी बिनाई को लौटा दे। उस पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मखसूस दुआ का तरीका इरशाद फरमाया कि इस मखसूस तरीके से दुआ करने की बदौलत अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी बिनाई को वापस लौटा देंगे। अब वो शख्स जो था, वो सहाबी जो था, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार से वजीफ़ा मुबारक लेकर गया। हम किसी अच्छे हकीम से या डॉक्टर से या तबीब से कोई नुस्खा लेते हैं तो फिर उसको इस्तेमाल भी करते हैं। वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तबीब दो आलम हैं, कुल कायनात के तबीब हैं, तबीब कायनात हैं, तबीब कौनैन हैं, तबीब आलम हैं, उनकी बारगाह से उनको नुस्खा मिला था तो उन्होंने उसको जाते ही उस मखसूस तरीके के साथ इस्तेमाल किया जिस मुबारक तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था। उनका इस अमल को करना था कि उसकी बदौलत उनकी बेनाई लौट आई। आज भी वही दुआ कोई शख्स अपनी हाजत के लिए मांगे, मेरा यकीन और ईमान कामिल है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी उस जायज़ हाजत को ज़रूर बाज़रूर कबूल फरमाएंगे और उसकी हाजत पूरी फरमाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। बहुत ही खूबसूरत अमल है, इंतहाई आसान है, बहुत ही मुख्तसर अमल है जिसको आपने करना है। ज़्यादा वक्त दरकार नहीं होगा, क्योंकि अगर आप पर कोई मुश्किल आ रही है, कोई मुसीबत आ रही है, कोई परेशानी आ रही है, कोई गम आ रहा है, कोई हाजत दरपेश है, तो ऐसी हाजत जो आपके किसी वजह से हल नहीं हो रही, आपने उसके लिए हर तरह की मुमकिन कोशिश की है लेकिन वो हल होने का नाम नहीं ले रही, तो इंशाअल्लाह आप इस मुबारक वजीफ़ा को करें, इस मुबारक अमल को करें। इसके करने से इंशाअल्लाह ताला आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। हज़रत मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम से मरवी है कि मैं अली एक दर्द में मुब्तला हुआ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में मैंने हाज़िरी पेश की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मैंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह मुझे ये दर्द है और ये दर्द जा नहीं रहा। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक जगह पे खड़ा फरमा दिया, फरमाया अपनी जगह पर अली खड़े हो जाओ
اور خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز شروع فرما دی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے نماز پڑھی اور نماز پڑھ کر مجھ پر کپڑے کا ایک کنارہ ڈال دیا آقا علیہ السلام نے، اور فرمایا اے ابو طالب کے بیٹے، تو نے مرض سے شفا پائی، اب تجھے کوئی خوف نہیں ہے۔ اس نے جو کچھ اپنے لیے اللہ سے مانگا اس جیسا ہی تمہارے لیے مانگا، میں نے جو کچھ اللہ سے مانگا اللہ نے مجھے وہ سب کچھ دے دیا، اور بے شک مجھ سے کہہ دیا کہ تیرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ حضرت علی فرماتے ہیں اس کے بعد مجھے ایسے لگا گویا مجھ میں وہ مرض تھا ہی نہیں، وہ بیماری مجھے لگی ہی نہیں، وہ درد مجھے زندگی میں ہوا ہی نہیں۔ یعنی نماز ادا کرنے کے بعد آقا علیہ السلام نے کپڑے کا جو ایک پلو تھا، ایک کنارہ تھا، وہ حضرت علی کے جسم پہ ڈالا اور فرمایا علی اب دیکھو، تو مجھے بہت پیارا ہے ابو طالب کے بیٹے، اب دیکھو وہ درد کدھر گئی۔ تو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، مجھے اب ایسے لگ رہا ہے جیسے وہ درد مجھے ہوا ہی نہیں، وہ تکلیف مجھے ہوئی ہی نہیں۔ اللہ اکبر۔ اس کے حوالے سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک صحابی جن کی کنیت ابو معلق تھی، وہ اپنے اور دوسروں کے مال کی تجارت کیا کرتے تھے، حج بھی کرتے تھے، نہایت پرہیزگار تھے۔ ایک مرتبہ نکلے تو ان کو چور ملا جو ہتھیار اس کے پاس کافی تھے۔ اس چور نے کہا اپنا سامان یہی ڈال دے، میں تجھے قتل کر دوں گا۔ انہوں نے فرمایا مال یہ ہے جو چاہے سو کرو۔ اللہ اکبر۔ تو وہ چور کہنے لگا، وہ ڈاکو کہنے لگا، وہ راہزن کہنے لگا کہ سارا مال ادھر رکھ دو نہیں تو میں تمہارا خون کر دوں گا۔ میرے آقا علیہ السلام کے وہ صحابی، انہوں نے فرمایا مجھے تھوڑی سی مہلت دے دو، میں نماز پڑھ لوں۔ چور نے کہا نمازیں جتنی مرضی پڑھ لے، جتنی مرضی تو نے نمازیں پڑھنی ہیں پڑھ لے، لیکن میں نے تیرا خون کر دینا ہے، میں نے تیرا قتل کر دینا ہے۔ آپ نے نماز شروع کر دی اور ان کی نماز شروع ہوئی، اس نماز کی برکت سے اللہ نے ایک فرشتہ مقرر کر دیا جس نے وہاں آ کر وہ جو ڈاکو، وہ جو چور، جو لٹیرا، جو راہزن، جو بدماش تھا، آپ کا قتل کرنے والا تھا، نعوذ باللہ من ذالک، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے فرشتے نے اس کا سر قلم کر دیا۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صحابی کی اللہ نے مدد فرمائی اور اس فرشتے نے خوشخبری سنائی، تو بھی اللہ کے سامنے باوضو ہو کر صرف اور صرف اللہ کی خاطر اللہ سے مدد مانگ، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول فرماتے ہیں جو یہ مبارک ورد کرتا ہے۔ مصیبت زدہ کی مصیبتوں کو دور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ اور کرنا کیا ہے؟ روزانہ اپنے صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ 2 رکعت صلاۃ الحاجت کی نیت سے نماز پڑھے، سورہ فاتحہ کے بعد جو بھی صورت آتی ہے وہ پڑھ لے، اور اگر کوئی اور صورت حفظ نہیں ہے کرنی چاہیے۔ کم از کم ہر مومن مسلمان کو قرآن پاک کی آخری 10 صورتیں کم از کم یاد ہونی چاہیے، زیادہ یاد کرنا چاہیے۔ قرآن کریم برکت والا ہے، عظیم ہے، عظیم الشان، لا ریب فی کلام ہے، جتنا بھی یاد کریں اتنا زیادہ ثواب ہے۔ اللہ کسی کو حفظ کی طاقت عطا فرمائے، وہ حفظ کر لے۔ لیکن اگر کوئی بھی صورت یاد نہیں تو کم از کم سورہ فاتحہ کے بعد سورت اخلاص، وہ تو ہر مسلمان کو یاد ہے، بچے بچے کو یاد ہے، آپ وہی پڑھ لیں اور وہیں بیٹھ کر یہ دعا مانگیں جو دعا میں آپ کو بتانے لگا ہوں، وہ لفظ جو آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں مانگیں۔ اور یہ دعائے مبارکہ آپ سکرین پر بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں، اور یہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کی مراد پوری ہو جائے گی۔ 2 رکعت آپ نے، 2 رکعت، 2 منٹ لگتے ہیں، 4 منٹ لگتے ہیں، 2 رکعت صلاۃ الحاجت، سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص پڑھ لیں۔ یہ 2 رکعتیں پڑھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی دربار میں گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، الحمد للہ رب العالمین۔
इस दुआए मुबारका को पढ़ें, इंशाअल्लाह ताला आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। और अगर ये भी ना पढ़ सके तो फिर इतना ही पढ़ लें, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। 11 मरतबा आप 2 रकतों के बाद नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब 11 मरतबा पढ़ लें। अव्वल आखिर आप दरूद पाक एक एक बार पढ़ के अल्लाह से दुआ मांगे, इंशाअल्लाह ताला आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अगर आपको हमारा ये वजीफ़ा, ये अमले मुबारक अच्छा लगा है तो आप इसको ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और इस वीडियो को अपने प्यारों तक पहुंचाएं। अपने व्हाट्सएप ग्रुपों में जितने भी मोबाइल के अंदर नंबर हैं सब पर इसको भेजें। अगर आपका फेसबुक आईडी है तो उसके ऊपर लगाएं, और अगर आप हमारे सब्सक्राइबर पहले से हैं तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर सब्सक्राइबर नहीं हैं तो पीर अबू नुमान रिजवी सैफ़ी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ लगे बेल के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, हमें भी कर भला हो भला होगा भले का भला, क्योंकि भला करने वालों का भला अल्लाह फरमा देता है। अपने आप को नमाज के साथ मुज़य्यन कीजिए, 5 वक़्त नमाज पाबंदी से पढ़ें। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।